बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, एक तज़ब्ज़ुब ख़त्म हो गया कि पंजाब में हुकूमत किसकी होगी, वज़ीर आला कौन होगा। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने फैसला दे दिया। लेकिन ये 3 रुकनी बेंच जो चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सदारत में समझ लें, सरबराही में समझ लें, और उनके साथ इजाज़ुल हसन और मुनीब अख्तर साहब थे जो उन्होंने फ़ैसला दिया, वो भी मुतनाज़ा बन गया। मैं नहीं कह सकता, इसलिए कि इज़्ज़त माब चीफ़ जस्टिस के सामने मेरी क्या मजाल कि मैं कुछ बोल सकूं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट बार के सदर एहसन बून और साबिक़ 4 सदूर कहते हैं कि ये फ़ैसला गलत है। जवाद जो थे ख्वाजा, उन्होंने भी 2 दिन पहले कहा था कि इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। हाँ, अलबत्ता एतजाज़ अहसन साहब जो हैं वो इन चीज़ों के साथ तकरीबन अपनी पार्टी के मौक़िफ़ से मुख्तलिफ नज़र आते हैं। ये क्या कुछ हुआ, परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन गए रात 2 बजे, तो उन्होंने हल्फ उठा लिया। तो क्या ये सब कुछ सही हुआ, गलत हुआ, क्या होना चाहिए, आइंदा क्या होगा, इन चीज़ों को मैं जो आगाही मुझ तक है वो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। नाज़रीन, सियासी लड़ाई बहुत दिनों से मैं कह रहा हूँ चौमुखी है, और चौमुखी लड़ाई चल रही है। कभी इसको वाकओवर मिलता है, कभी इसको वाकओवर मिलता है। ऐसा लग रहा है कि वो हाथ कोई और हैं जो इन लोगों को लड़ा रहे हैं और हमारा सियासी इस्तेकाम नहीं होने दे रहे। मतलब मुआशी इस्तेकाम तो पीछे रह गया, उसकी तो कोई बात ही नहीं कर रहा। हुकूमत सख्त फ़ैसले कर रही है, आवाम परेशान है, महंगाई, बेरोज़गारी, ये सारी चीज़ें अपनी जगह वैसी की वैसी हैं। असल चीज़ एक दूसरे को फतह करनी रह गई। तहरीक इंसाफ खुशी के शादियाने बजा रही है कि परवेज़ इलाही बन गए। ये वो बिल्कुल नहीं सोच रही कि पंजाब में जहाँ उसके पास 176 से ज़्यादा सीटें थीं, वहाँ 10 सीटों वाले को वज़ीर आला बनाना पड़ गया, और वो ख़ुद इस जाल में फंस गए कि पंजाब की क़यादत जो है वो दूसरों के हाथ में आ गई, इत्तेहादी के हाथ में आ गई, 10 सीटों वाले के हाथ में आ गई। परवेज़ इलाही एक अच्छे वज़ीर आला माजी में भी रहे, लेकिन उस वक्त आमराना दौर था, अवामी दौर नहीं था। यानी मुशर्रफ के दौर में वो रहे, उन्होंने बड़े कारनामे किए, बहुत काम किए। अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर हमदा शहबाज, जिनके वज़ीर आज़म वालिद मोहतरम थे, वो नहीं चल सके, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो है ये इक़्तिदार चलेगा? मैंने पहले भी कहा था कि वज़ीर आला परवेज़ इलाही बने या हमदा शहबाज, इज्तिमाई मुफाद के काम जो हैं उसमें रुकावट पैदा हो चुकी है, वहाँ हर्डल्स पैदा हैं, वहाँ रुकावटें खड़ी कर दी गई हैं। ये कौन कर रहा है, क्या कर रहा है? आपको याद होगा कि मीडिया पे बड़ा शोर मचा था, वो कौन था? अब मेरा सवाल ये कौन है जो ये सारा काम गड़बड़ कर रहा है, सियासी ढांचा तबाह कर दिया? आप ये सोचें कि चीफ़ जस्टिस की अदालत में खड़े होकर जो कादिर साहब, इरफान कादिर साहब, उन्हें डायरेक्ट कहा कि आप पार्टी हैं, आप पर हमें एतमाद नहीं। वहाँ फारूक नायक ने कहा कि नहीं जी, हमारे मुवक्किल ने कह दिया कि आप इसका मुकदमे से बाहर हो जाए, बाइकाट हो जाए। कभी सुप्रीम कोर्ट का बाइकाट हुआ? हालात इस नहज पे पहुँच गए जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं। ये फ़ैसला भी हम नहीं कह रहे, हमारे एक दोस्त हैं, सीनियर दोस्त हैं, मुनसिफ आवान साहब, वो कानूनी TV के हवाले से YouTube भी चलाते हैं। तो उन्होंने कल क्या किया, जज्बाती हो गया, अपना काला कोट उतार के फेंक दिया, और उन्होंने कहा मुझे तो नफ़रत हो गई कि क्या हम जो कानून के मुहाफ़िज़ हैं, हम इस किस्म के फ़ैसले करेंगे जो चीफ़ जस्टिस ने किया। उमर अता बंदयाल पर बड़ा वो गरजे बरसे। बहरहाल उन्होंने चैलेंज भी किया कि मुझ पर तहवीन अदालत लगाएं। लेकिन अब ये देखें कि फ़ैसला जो आया वो क्या था। एक तो फ़ैसला ये कि एक जैसे मुकदमे जो 25 अरकान का था मसला, जहाँ कासिम सूरी ने किया था और वहाँ मामला जो हुए थे, तो उसका फ़ैसला और है, और ये फ़ैसला जो 10 अफराद का था, इसका फ़ैसला और है। उन 25 अफराद को मुनहरिफ करार दे के, उनके वोट कैंसिल करके, और उनके नए इलेक्शन भी हो गए, नए लोग भी आ गए। इन 10 को जो है वो कह रहे नहीं जी, पार्टी सरबराह कोई हैसियत नहीं रखता। वहाँ पार्टी सरबराह हैसियत रखता था, यहाँ पार्टी सरबराह हैसियत नहीं रखता। खैर, ये कानूनी लड़ाई है, वो लड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि जी हम नज़रसानी की अपील भी करेंगे। आज़म तारिक साहब ने कहा है, जो वज़ीर कानून है, तो ज़ाहिर है कि वो जाएंगे। अभी नज़रसानी की कब होगी, क्या होगी, क्यों कि हमारा इंसाफ बड़ा सुस्त है। ये भी नज़रिया ज़रूरत के तहत है, ये नज़रिया सहूलत के तहत है। इन दो में से किसका है, ये फ़ैसला आप करें। हमें तो ऐसे ही लग रहा है कि या नज़रिया ज़रूरत है, जिसको कहते हैं दफन कर दिया, या नज़रिया सहूलत है कि सहूलत आपकी इसको देनी है, आपकी इसको देनी है, आपकी इसको देनी है, आपकी इसको। क्यों
کہ قاسم سوری کا معاملہ جو ہیں جن کے جعلی ووٹ پکڑے گئے تھے، جن پہ شور مچا تھا کہ جعلی طریقے سے الیکٹ ہوئے ہیں، وہ مقدمہ ابھی تک ایسے ہی ہے، اسٹے پہ چل رہا ہے۔ 3.5 سال وہ گزار چکے ہیں، بعد میں بھی متنازع ہو گئے آرٹیکل 5 کے تحت، اور وہ ان کی جو انہیں ختم کی تھی، اور عمران خان صاحب نے جو اسمبلی توڑی تھی وہ بھی واپس ہو گئی، وہ بھی انہی کے فیصلے سے ہوئی۔ تو کیا یہ ہے، یہ کیا گورکھ دھندا ہے، یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ کون سی سیاسی سرکس چل رہی ہے، اور اس کے پیچھے کون ہے؟ مجھے اور آپ کو یہ ڈھونڈنا، عام آدمی کو یہ، میں یہ کہتا ہوں کہ 22 کروڑ یا 24 کروڑ یا 26 کروڑ کی آبادی اور 12 کروڑ کا پنجاب، اس میں جو لوگ عام طور پہ پریشان، جو غیر جانبدار ہوتے ہیں، جو خاموش اکثریت ہوتی ہے، وہ سیاسی لوگ نہیں ہوتے، انہیں اپنے روزگار کی فکر ہے، انہیں اپنے روزی روزگار کی فکر ہے، انہیں اپنی دیہڑی کی فکر ہے، ان کو اپنے کاموں کی فکر ہے، تو وہ پریشان ہے کہ اب کیا ہوگا۔ حکومتیں تو چلی گئیں، حکومتیں آ گئیں، اس نے کچھ نہیں دیا، وہ بجلی دے رہے تھے 100 یونٹ، وہ بھی گھر چلے گئے، وہ یہ اب آئے ہیں، اب یہ کیا کریں گے؟ کیا ان کے جو بندے ہیں 179 یا 178 وہ ان کو چلنے دیں گے؟ اب مچھلی منڈی بنے گا پنجاب کا ایوان کے نہیں، کیونکہ جو دھینگا مشتی پنجاب کے ایوان میں ہوئی ہے وہ پاکستان کے کسی ایوان میں نہیں ہوئی، اور وہ آپ کے سامنے ہے، ریکارڈ پہ آن ریکارڈ۔ ایسے میں ایسا متنازع فیصلہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم نہیں کہہ رہے، وکلاء برادری میں بھی اختلاف موجود ہے، اور افسوسناک بات یہ ہے کہ موجودہ 3.5-4 سال یا 5 سال کے اندر اتنا کہ اختلافات پیدا ہو گئے کہ اب ہم اکٹھا ہونے کے بجائے، یکجہتی کی بجائے، ہم ٹکڑیوں میں بٹے ہوئے ہیں، نظریاتی طور پہ، سیاسی طور پر، اور اپنے مفادات کے طور پر۔ تو اس طرح تو پاکستان کا استحکام نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کے لیے چیلنجز ہیں، پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا، حکومت جو ہے اس نے سخت فیصلے کیے ہیں، اپنے آپ کو برا کہلوایا ہے، لیکن اس کے باوجود کہ پاکستان بچ جائے، پاکستان ڈیفالٹ نہ ہو، معاشی بحران کسی طرح ختم ہو، امیدیں یہ دلائی جانی تھی کہ اگست ستمبر تک یہ بحران ختم ہو جائے گا، لیکن سیاسی بحران ختم نہیں ہوگا جس انداز میں پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن گئے۔ یہ میں تو یہی سمجھ رہا ہوں کہ 4 دن کی چاندنی، 4 دن نہیں تو 20 دن کی چاندنی، اس کے بعد پھر اندھیری رات، اور یہ اندھیری رات جو ہے پھر اس میں عوام جو ہیں جب پریشان ہوں گے تو پھر ظاہر ہے کہاں جائیں گے؟ مجھے یہ بتائیں، ان میں سکت ہی نہیں ہے کہ وہ سڑکوں پہ آ سکیں۔ بجلی نے، پیٹرول نے، مہنگائی نے ان کی ایسی کمر توڑ دی ہے کہ وہ تو سیدھے ہو کے کھڑے نہیں ہو سکتے۔ تاجر برادری نے بھی شور مچایا کہ جناب یہ جو ٹیکس لگائے جا رہے ہیں یہ ہم نہیں دے سکتے بجلی پہ، اور پھر کس طرح کاروبار کریں گے؟ تو معاملات جو ہیں وہ سنگین تر ہوتے جا رہے ہیں، معاشی طور پر بھی، سیاسی طور پر بھی۔ یہ ایک دوسرے کو فتح کرنے کا جو جذبہ ہے، یہ ایسا لگ رہا ہے جیسے پاکستان فتح کرنے جا رہے ہیں۔ تو مملکت فتح اس طرح نہیں ہوتی۔ بات یہ ہے کہ جو لوگ نیوٹرل ہو گئے ہیں، اب مجھے بھی ایسے لگ رہا ہے کہ انہیں نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں؟ جب نیوٹرل ہوتے یہ اس قسم کے ہوتے ہیں کہ ایک ہی عدالت ایک جیسے مقدمے میں 2 فیصلے دے رہی ہے، تو کبھی بھی یہ نہیں ہوتا کہ میں بھی صحیح ہوں آپ بھی صحیح ہوں، ایک جھوٹا ہوتا ہے ایک سچا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں جی شہر میں شور ہے، یا حکومت کا یہ آرڈر ہے کہ سب سچ بولے، لیکن گھروں کے اندر جو ہے یا اسمبلیوں کے اندر جو ہے وہ صرف جھوٹ اور جھوٹ اور جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ تو ایسے میں جب جھوٹ ہوگا تو سچ کون بولے گا؟ اور سچ نہیں ہوگا تو پھر معاملات کیسے بہتر ہوں گے؟ جب ہم اجتماعی مفادات میں اکٹھے ہو کر نہیں بیٹھیں گے، کوئی فیصلے نہیں کریں گے۔ یہ وزیر اعظم نے کہا تھا کہ معاشی آئیں مساقیں معاش کر لیتے ہیں، معاشیت کے حوالے سے بیٹھ جاتے ہیں، کوئی معاہدہ کر لیتے ہیں، تاکہ پہلے ملکی معاملات ٹھیک ہو جائیں، ملک بچ جائے، اس کے بعد پھر سیاست بھی کر لیں گے۔ لیکن کسی نے نہیں سنی، ایک ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں۔ تو عام آدمی کدھر جائے؟ عام آدمی کا سوال یہی ہے کہ یہ جو ہمارے 4 ادارے ہیں، یعنی عدلیہ اور پارلیمنٹ، آرمی عسکری طاقت، اور ایک اور جو میڈیا جسے چوتھا ستون کہتے تھے، سب ٹوٹ چکے ہیں، بکھر چکے ہیں، گروپوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ تو پھر ہم اور آپ کدھر جائیں گے؟ سوالیہ نشان تو یہ ہے انہی لوگوں پر جو صاحب فیصلہ ہیں یا صاحب رائے ہیں، یا جو کہتے ہیں ہم بہت ذمہ دار ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم مملکت کی حفاظت کریں، اندرونی اور بیرونی سرحدوں کی۔ تو ان کے لیے سوال ہے، حکومت کے لیے بھی سوال ہے۔ سدا خوش رہیں، سلامت رہیں، ان بحرانوں سے اللہ کرے ہم اور آپ نکل سکیں، پوری قوم نکل سکے، مملکت جو ہے ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ آپ سے جاتے جاتے ریکویسٹ یہی کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔